दोस्तों ये इस्लामिक हिस्ट्री के वो महान शख्सियत हैं जब कभी हजरत उमर और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का जिक्र होता है तो इनका जिक्र ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। ये वो महान शख्सियत है जिन्होंने अपने चंद सिपाहियों के साथ पूरी दुनिया का नक्शा बदल के रख दिया था। दोस्तों तारिक बिन जियाद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने ऐसी जगह इस्लाम का परचम लहराया जहां पर ईसाइयों की हुकूमत हुआ करती थी, और वो हुकूमत ना कि सिर्फ बड़ी थी, इतनी ज्यादा ताकतवर थी कि जिसे हराना नामुमकिन सा समझा जाता था। दोस्तों जब तारिक बिन जियाद ने यह हुकूमत स्पेन पर कायम की तो यह हुकूमत लगभग 800 साल तक चली, लेकिन 800 साल बाद इस हुकूमत को खत्म कर दिया गया। और ना कि सिर्फ खत्म कर दिया गया बल्कि यहाँ पे रह रहे मुसलमानों को कत्ल किया गया और उन्हें जबरदस्ती ईसाई बनने पर मजबूर किया गया। और तो और दोस्तों वहां पर जो मस्जिदें और जो बड़ी बड़ी इमारतें, खूबसूरत इमारतें जो वहां पर मुसलमानों ने बनाई थी, उन इमारतों और उन मस्जिदों को चर्च में तब्दील किया कर दिया गया। या तो उन्हें चर्च में तब्दील कर दिया गया या फिर उन्हें शराब का अड्डा बना दिया गया। यही वजह है कि जहां पर जिस स्पेन में सबसे ज्यादा तादाद मुसलमानों की कभी हुआ करती थी, आज वहां पर सबसे कम तादाद मुसलमानों की है। आज वहां पर सबसे बड़ा चर्च जिसे माना जाता है और सबसे खूबसूरत चर्च जिसे माना जाता है, जिसे पहचाना जाता है, दरअसल वो एक मस्जिद थी जिसे मस्जिद कुर्तुबा के नाम से जाना जाता था। दोस्तों आप ये सोच रहे होंगे कि इतनी लंबी चलने वाली इस्लामिक हुकूमत को आखिरकार 800 साल बाद क्यों खत्म कर दिया गया। ना कि सिर्फ खत्म कर दिया गया, वहां के मुसलमानों को कत्ल किया गया और जबरन ईसाई बनने पर मजबूर कर दिया गया। दोस्तों कहानी का आगाज होता है 8वीं सदी से, जब पूरे स्पेन पर ईसाइयों की हुकूमत हुआ करती थी। और ये हुकूमत बड़ी और ताकतवर होने के साथ साथ बहुत ज्यादा जालिम भी थी। क्यों? क्योंकि यहाँ के बादशाह का नाम था रोड्रिक, जो कि अपनी जनता को खुश रखने की बजाय, उनका हालचाल पूछने की बजाय उन पर बहुत ज्यादा जुल्म करता था और उन्हें सताता था। और तो और साथ ही साथ उसने अपनी जनता पर हद से ज्यादा टैक्स भी लगा रखा था। वहां पे रह रहे यहूदी उससे बहुत ज्यादा परेशान थे। क्यों? क्योंकि वो जो रोड्रिक था वो यहूदियों को सबसे ज्यादा परेशान करता था। दोस्तों स्पेन में एक रस्म हुआ करती थी, वो रस्म ये थी कि जो भी उच्च पोस्ट पर जो लोग काम कर रहे थे वहां पे सल्तनत में, जैसे वहां का वजीर हो गया, बादशाह के बहुत सारे वजीर हुआ करते हैं, तो वहां के वजीर हो गए और भी बहुत सारे मतलब कि सरकारी आदमी जो हुआ करते थे, अमीर अमीर लोग, उनके बच्चे महल में ही रहा करते थे अच्छी परवरिश पाने के लिए। अब दोस्तों हुआ क्या कि जो रोड्रिक का सबसे करीबी वजीर था उसका नाम था जूलियन, और जूलियन की एक बेटी थी फ्लोरिंडा। फ्लोरिंडा भी बचपन से ही बादशाह के महल में ही अच्छी परवरिश लेने के लिए रहा करती थी। लेकिन फ्लोरिंडा हद से ज्यादा खूबसूरत थी, जिसकी वजह से रोड्रिक की गंदी नजर फ्लोरिंडा पर पड़ चुकी थी। और एक बार मौका पाकर फ्लोरिंडा को रोड्रिक ने उसे जबरदस्ती महल पर बुलाया और उसकी इज्जत पर हमला कर दिया। लेकिन जब फ्लोरिंडा ने अपने बाप यानी कि जूलियन को इस बारे में बताया तो वो तो गुस्से से लाल हो गया। लेकिन वो अपने बादशाह के खिलाफ कर भी क्या सकता था, और वो कर भी क्या लेता। लेकिन दोस्तों फिर भी उसने बादशाह से बदला लेने का आइडिया निकाल ही लिया। तो दोस्तों जो जूलियन था वो बदला लेने के लिए अब घोड़े पर सवार हो गया। लेकिन वो घोड़े पर सवार कहाँ की तरफ हुआ, बल्कि वो हुआ मुस्लिम रियासत की तरफ। दोस्तों मैं आपको बताता चलूं कि मुसलमानों की दुनिया में बन उमैया का दौर था, और जो बन उमैया का दौर था, वो जो बन उमैया सल्तनत थी, वो कोई छोटी मोटी सल्तनत नहीं थी, बल्कि वो पूरे मिडल ईस्ट में फैल चुकी थी। मिडल ईस्ट के साथ साथ वो पूरे अफ्रीका में फैल चुकी थी, और अफ्रीका के गवर्नर का नाम था मूसा बिन नसीर। दोस्तों मुसलमानों के जो खलीफा हुआ करते थे वो थे मरवान बिन अब्दुल मलिक। दोस्तों मूसा बिन नसीर के एक बहुत ही करीबी खादिम हुआ करते थे, और वो जो खादिम थे उनका एक छोटा सा बेटा भी था जिनका नाम था तारिक बिन जियाद, लेकिन वो अभी बहुत ही ज्यादा छोटे थे। दोस्तों एक वक्त ऐसा भी आया कि मूसा बिन नसीर के जो खादिम थे उनका इंतकाल हो गया। तो उनके इंतकाल के जस्ट फौरन ही बाद मूसा बिन नसीर जो थे उन्होंने तारिक बिन जियाद को गोद ले लिया और उन्हें पालना शुरू किया। दोस्तों मैं आपको बताता चलूं कि तारिक बिन जियाद बचपन से ही बहुत ज्यादा होशियार और बहुत ज्यादा बहादुर हुआ करते थे। सिपा सलारी तो यूं समझो कि उनके खून में बसा करती थी, और हथियारों से वो ऐसे खेला करते थे जैसे कि परिंदे हवा से खेलते हैं। और यही वजह थी कि जब तारिक बिन जियाद जवान हुए तो मूसा बिन नसीर ने उन्हें तंजा का गवर्नर बना दिया। तंजा ये इलाका वो इलाका है जो स्पेन के सबसे करीबी था। और दोस्तों ये जो फासला था वो कोई जमीन या रोड का नहीं था, बल्कि स्पेन और तंजा के बीच में समुद्री रास्ता पड़ता था। अगर आपको स्पेन से तंजा या तंजा से स्पेन जाना है तो आपको जहाज का सहारा लेना पड़ेगा। अब दोस्तों जूलियन मूसा बिन नसीर के पास पहुंचा, और मूसा बिन नसीर के पास पहुंचने के बाद जूलियन ने उसके और उसकी बेटी के साथ रोड्रिक ने क्या किया है वो सब बता दिया। और ना कि सिर्फ अपनी बेटी के बारे में बताया, बल्कि रोड्रिक अपने रह रहे लोगों के साथ किस कदर जुल्म और ज्यादती करता है वो सब कुछ बता दिया।
اس بات کی پشٹی کرنے کے لیے، اس بات کی ویریفیکیشن کرنے کے لیے کہ جولین جو باتیں کہہ رہا ہے کیا وہ سچ کہہ رہا ہے، اس لیے وہاں پہ موسیٰ بن نصیر نے اسپین میں اپنے کچھ جاسوسوں کو بھیجا۔ جاسوسوں سے کچھ دنوں بعد یہ خبر آئی کہ جولین نے جو جو باتیں بتائی تھی موسیٰ بن نصیر کو وہ ساری سچ ثابت ہوئی۔ دوستو جولین کے آنے سے پہلے موسیٰ بن نصیر کا کوئی ارادہ نہیں تھا کہ وہ اسپین پر حملہ کرے، لیکن جب یہ باتیں سب سچ ثابت ہونے لگیں تو انہوں نے پورا من بنا لیا کہ وہ اب اسپین پر حملہ کریں گے۔ دوستو جب موسیٰ بن نصیر نے اس بات کی ویریفیکیشن کر لی کہ جو روڈرک ہے وہ کس قدر ظالم اور کس قدر گندا آدمی ہے، اس لیے اب موسیٰ بن نصیر نے حضرت طارق بن زیاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جولین کے ساتھ اپنا 7,000 کا لشکر بھیج دیا۔ اب انہوں نے کشتیوں سے اس سمندری راستے کا سفر کیا اور کندلس یعنی کہ اسپین پہنچے، اور اسپین پہنچنے کے بعد طارق بن زیاد نے اپنے لشکر کا پڑاؤ کیا ایک پہاڑ کے پاس، اور یہ پہاڑ بعد میں جبل طارق کے نام سے فیمس ہوا۔ دوستو جب روڈرک کو یہ بات پتا چلی کہ طارق بن زیاد جولین کے ساتھ 7,000 کا لشکر اسپین پر چڑھائی کرنے کے لیے آ چکے ہیں، تو روڈرک نے کیا کیا؟ روڈرک نے 1,00,000 کا لشکر تیار کیا، وہ بھی ہتھیاروں کے ساتھ اور پوری پاور کے ساتھ طارق بن زیاد کی طرف نکل پڑا۔ جب طارق بن زیاد نے روڈرک کا اتنا بڑا لشکر دیکھا تو موسیٰ بن نصیر کی طرف انہوں نے اپنا ایک قاصد روانہ کیا اور ان سے یہ پیغام بھجوایا کہ ان کی تھوڑی اور مدد کی جائے۔ تو موسیٰ بن نصیر نے قاصد کے کہنے پر اسپین میں 5,000 کا لشکر اور بھیج دیا۔ دوستو اب طارق بن زیاد یعنی کہ مسلمانوں کے پاس 12,000 کا لشکر تھا اور عیسائیوں کے پاس 1,00,000 کا لشکر تھا۔ جہاں طارق بن زیاد کی فوج بھی کم تھی اور ان کے پاس اسلحہ یعنی کہ لڑنے کے لیے ہتھیار بھی کم تھے، وہاں دوسری طرف عیسائیوں کی فوج اتنی بڑی تھی اور ان کے پاس ہتھیار بھی بہت سارے تھے۔ تو طارق بن زیاد نے جب اپنی لشکر کی طرف دیکھا تو انہیں ایسا محسوس ہوا کہ عیسائیوں کی فوجوں کو دیکھ کر مسلمان تھوڑے ڈر رہے ہیں، اور ایسا ہو بھی سکتا ہے کہ ان کے جو سپاہی ہیں وہ بعد میں بھاگنے بھی لگے۔ دوستو اب یہاں پر میں آپ کو سب سے انٹرسٹنگ بات یہ بتا دوں کہ طارق بن زیاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے جو بھی سپاہی تھے جس کشتی سے سمندری راستہ طے کر کے آئے تھے، انہوں نے ان کشتیوں کو جلانے کا حکم دے دیا، یعنی کہ طارق بن زیاد نے اپنے ہی سپاہیوں سے اپنی ہی کشتیاں جلا دی تاکہ واپسی جانے کا کوئی راستہ ہی نہ رہے، اور اس کے بعد چھوٹی سی تقریر بھی دی۔ دوستو طارق بن زیاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چھوٹی سی تقریر دی اور تقریر میں یہ کہا کہ اے مسلمانوں دیکھو، ہمارے پاس اب واپس جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے، اب یہ بہادری اور شجاعت دکھانے کا وقت ہے، اپنی طاقت دکھانے کا وقت ہے۔ اگر میں قتل ہو جاؤں تو اے مسلمانوں آپس میں نہ لڑنا، بلکہ تب تک ان عیسائیوں سے لڑتے رہنا جب تک اسپین فتح نہ ہو جائے۔ تو طارق بن زیاد کی چھوٹی سی تقریر نے مسلمانوں میں اس قدر جذبہ اور ہمت بھر دیا کہ دیکھتے ہی دیکھتے مسلمانوں کی 12,000 کی فوج نے عیسائیوں کے 1,00,000 کے لشکر کو شکست دے دی اور طارق بن زیاد کا اس جزیرے پر پوری طرح سے قبضہ ہو گیا۔ لیکن دوستو طارق بن زیاد صرف یہیں نہیں رکے، بلکہ انہوں نے دھیرے دھیرے اسپین پر قبضہ کرنا شروع کیا اور پورے مکمل اسپین پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا۔ لیکن دوستو 13ویں اور 14ویں شتابدی میں اسپین میں بہت کچھ بدلنے لگا، جس کی وجہ تھی مسلمان حکمرانوں کا بدل جانا، کیونکہ مسلمان حکمران جو اس وقت حکومت کر رہے تھے وہ بہت زیادہ عیاش ہو گئے تھے، وہ شراب پینے لگے تھے، اور تو اور وہ ہر طرح کی فحاشی ایسی نہیں تھی جو انہوں نے نہ کی ہو، بلکہ انہوں نے قرآن و حدیث پر عمل کرنا چھوڑ دیا، اور کچھ حکمران تو اپنی آلسی پنے میں اس قدر گر گئے تھے کہ انہوں نے حد پار کر دی تھی۔ دوستو اب مسلمانوں کے بچے سپہ سالاری، گھڑ سواری، تیر اندازی اور تلوار بازی چھوڑ کر کھیل کود میں ویست ہو گئے تھے، جیسے اب ہو رہا ہے۔ بس اسی کا فائدہ اٹھا کر عیسائیوں نے اب اسپین پر دوبارہ حملہ شروع کر دیا اور دھیرے دھیرے مسلمانوں کی حکومت وہاں سے ختم کر دی گئی۔ بلکہ ایک وقت تو ایسا آیا کہ اسپین میں مسلمان جہاں سب سے زیادہ ہوا کرتے تھے وہاں سب سے کم مسلمانوں کی تعداد پائی گئی، اور پورے اسپین کو چھوڑ کر اب اسپین میں ایک چھوٹی سی جگہ رہ گئی تھی جہاں پہ مسلمان جیسے تیسے حکومت کر رہے تھے۔ دوستو اس چھوٹی سی جگہ کا نام تھا گرنادا۔ ہاں، اب گرنادا میں ہی صرف مسلمانوں کی حکومت رہ گئی تھی۔ دوستو یہی وجہ تھی کہ اب گرنادا میں جو بھی مسلمان بادشاہ بنتا تھا اسے حد سے زیادہ جنگیں لڑنی پڑتی تھی عیسائیوں سے، لیکن عیسائیوں کی اتنی بڑی حکومت ہونے کے باوجود اور لاکھ کوشش کرنے کے باوجود گرنادا پر سے یہ مسلم ریاست کو ختم نہیں کر پا رہے تھے۔ وہ یہ چاہتے تھے کہ اس چھوٹی سی ریاست کو اسپین سے ہٹا دیا جائے، لیکن اس ریاست کے بھی برے دن تب شروع ہو گئے جب اس میں ابو عبداللہ نام کا وہ بزدل انسان بادشاہ بنا۔ ہاں وہ بزدل تھا۔ جب ابو عبداللہ کے وقت میں عیسائیوں نے اس چھوٹے سے شہر یعنی گرنادا پہ حملہ کیا تو اس بزدل انسان نے شہر کی ساری چابیاں عیسائیوں کو خوشی خوشی دینے کا یعنی کہ سونپنے کا ارادہ کر لیا۔
बल्कि दोस्तों वहाँ रह रहे लोकल मुसलमानों ने इस बुज़दिल इंसान पर इतना दबाव डाला कि हम उनसे समझौता नहीं करना चाहते, हम उनसे जंग करना चाहते हैं। जैसे हज़रत तारिक बिन ज़ियाद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 12,000 का लश्कर लेकर 1 लाख की फ़ौज पर चढ़ाई करी थी। लेकिन उतना दबाव डालने के बाद भी, उसके बावजूद इसने चाबियाँ खुशी-खुशी पूरे शहर की ईसाइयों के हवाले कर दी। जब ये अबू अब्दुल्ला बुज़दिल इंसान स्पेन को छोड़ कर के जा रहा था, तो उसकी नज़र उन इमारतों पर पड़ी, उन शानदार इमारतों पर पड़ी जो कि इसके बाप दादाओं ने बनवाई थी। तो इसकी आंखों में से आंसू निकल पड़े, और जब इसकी आंखों से आंसू निकले तो इसकी माँ ने कहा कि जब तुम मर्द बनकर अपने बाप दादाओं की इमारतों और उनकी हुकूमत की हिफाजत ना कर सके, तो अब औरतों की तरह रोने से क्या फायदा। तो दोस्तों जब अबू अब्दुल्ला की माँ ने उसे रोते हुए देखा, तो उससे वो बात कही जो आज भी इतिहास में दर्ज है। उसकी माँ ने उससे कहा कि बेटा, जब तुम अपने बाप दादाओं की इमारत और उनकी हुकूमत की हिफाजत मर्द बन करके ना कर सके, तो अब औरतों की तरह आंसू बहाने से क्या फायदा। दोस्तों अब क्योंकि ईसाइयों से समझौते के ऊपर ही उस अबू अब्दुल्ला बुज़दिल इंसान ने चाबियां उनके हवाले कर दी थी, तो अब ईसाई हुकूमत का ही जिम्मा था कि वो मुसलमानों की हिफाजत करे और उनकी मस्जिदों की हिफाजत करे। लेकिन दोस्तों समझौते पर 1% भी अमल नहीं किया गया, बल्कि उसका उल्टा ही किया उन लोगों ने। तो एक एक दिन में 3-3 हजार मुसलमानों को जबरदस्ती ईसाई बनाया जाता था, और अगर कोई मना करता तो उसे कत्ल कर दिया जाता था। इस चीज को देख करके वहां पे रह रहे लोकल मुसलमानों ने वहां पे बगावत करनी शुरू की, लेकिन हर हर बगावत में लाखों मुसलमानों को कत्ल कर दिया जाता था। अब मुसलमानों के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता हुआ करता था, या तो वो ईसाई बन जाए या फिर मरने के लिए तैयार हो जाए। दोस्तों यही वजह थी कि जिस स्पेन में सबसे ज्यादा तादाद मुसलमानों की कभी हुआ करती थी, आज सबसे कम मुसलमानों की तादाद है। दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अस्सलामु अलैकुम।